बेटियों ने अपनी माओं के साथ मिलकर अपने ही बाप को खौफनाक मौत दी। पहले नशा आवर मेडिसिन खिलाई, उसके बाद उसके ऊपर पेट्रोल डाला जाता है, फिर उसके बाद उसके ऊपर कंबल डाला गया, फिर उसके बाद उसके ऊपर पेट्रोल डाला गया और उसके बाद आग लगाई और उस आग को सर्दी के मौसम में इंजॉय किया। वहां पर खुशियां मनाई जा रही थी। नए साल के पहले ही दिन उस दोनों बीवियों ने और दोनों बेटियों ने मिलकर उस शख्स को खौफनाक मौत दी। वाकई की तमाम तर डिटेल आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने। नादरीन, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल, मैं हूं आपका मेजबान उमर अली। नादरीन, इस केस के हवाले से पहले भी एक व्लॉग कर चुका हूं मैं। अब एक नई जो है वो स्टेटमेंट सामने आई है, जिसके मुताबिक आज का ये प्रोग्राम और इसकी मुकम्मल डिटेल जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ताकि एक दर्दनाक वाकया आप लोगों की नज़र से गुजरा होगा। मुगल चौक के अंदर एक शख्स जिसका नाम अली अकबर बताया जा रहा है। अली अकबर ने 3 शादियां की थी। पहली बीवी वफात पा जाती है और रिश्तेदारों के कहने पर यह शख्स दूसरी शादी एक बेवा औरत से करता है, जिसकी एक पहले से बेटी थी अन्नम, और उसकी 16 साल उम्र थी। वो औरत उसको भी साथ ले आती है। ये शख्स उसकी भी कफालत करता है, उसे अपनी बेटी बना लेता है। कुछ ही अर्सा गुजरने के बाद ये शख्स दूसरी शादी कर लेता है। टोटल इस शख्स के 3 बीवियों में से 13 बच्चे थे। हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही थी और 23 डेट को इसकी बहन की वफात हो जाती है। ये शख्स अपनी बेटी का रिश्ता उनके बेटों के साथ करना चाहता था। जो इसकी बेटी यशफा है वो इस रिश्ते से नकारी थी और जिसकी वजह से उसने अपनी बहनों के साथ मिलकर अपनी माँ को भी साथ मिलाया और इस शख्स को एक दिन उसकी मनपसंद का खाना बना कर दिया। अब इस शख्स को ये पता नहीं था कि ये जो खाना है ये डेली के मामूल से हटके है। उसके अंदर नशावर मेडिसिन मिलाई जाती है। शख्स खाना खाता है तो इसको गनूदगी होने लगती है। ये शख्स नशे में चला जाता है, नींद इसे आ जाती है। अब बेटियां बाइक से पेट्रोल निकालती हैं, अपने बाप के ऊपर डालती हैं। वो सगी बेटी जिसका ये खून था, उसके हाथ नहीं कांपते, उसके ऊपर पेट्रोल डाला गया, फिर उसके बाद उसके ऊपर कंबल डाला गया, उसको आग लगाकर जला दिया गया। जैसे आग लगती है, आग भड़क उठती है। ये उस आग के ऊपर हाथ गर्म करती हैं, एक दूसरे का मुंह देखकर खुश होती हैं। ऊपर जंगले से इसके छोटे बच्चे देख रहे थे। वो चीखो पुकार करते हैं, कहते हैं कि हमारे बाबा को ना मारें, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने उसके जख्मों के ऊपर मिर्चें ढाली, उसको हथौड़ों से मारा। जब वो शख्स, इनको पता चल गया कि ये शख्स अब जिंदा नहीं बचेगा, इन लोगों ने रेस्क्यू को कॉल की। रेस्क्यू पहुंचती है और उसके बाद अहले मोहल्ला इकट्ठा हो जाते हैं, शोर शराबा होता है। उससे पहले इन्होंने वो सारी जो राख थी उसको ठिकाने लगा दिया ताकि किसी को पता न चले और इसकी मौत का ड्रामा ये रचाया। इसकी बहन ने फ़ोन करके पूछा तो कहती हैं कि घर के अंदर गैस लीक हो रही थी और ये शख्स सिगरेट पीता था। जैसे ही इसने सिगरेट लगाई तो आग भड़क उठी और उस आग में ये शख्स जल गया है। इसको लाहौर के जिन्ना अस्पताल में ले जाया जाता है और वहाँ पर एडमिट करवाने के बाद 5 दिन तक ये शख्स जिंदा रहता है और उसके बाद मौत के मुंह में चला जाता है। लेकिन उसके फुप्पो जब उन बच्चों की फुप्पो जब फैसलाबाद से गुजरांवाला आती है, जिसका नाम बल्कीस बीबी बताया जा रहा है, तो वो बच्चे जो ऊपर जंगले से देख रहे थे, जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया कि हमारे बाबा को मेरी दोनों माओं ने और मेरी बहनों ने मिलकर पेट्रोल डाला है, फिर उसके बाद आग लगाई है, जिसकी वजह से हमारा बाबा जो है वो मर गया है। अब जो उसकी बहन थी, शक तो उसको पहले से था, वो पुलिस के पास जाती है, एप्लीकेशन देती है और एफआईआर दर्ज हो जाती है। इन दोनों बीवियों को और उसकी दोनों बेटियां यशफा और अन्नम की उम्र 16 साल और उम्र तकरीबन 12 साल है, दोनों को गिरफ्तार, बल्कि चारों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। गिरफ्तारी के बाद जब पुलिस अपने रवायती तरीक़ेकार के मुताबिक तफ्तीश करती है तो पहले ये कहती है कि हमें पता ही नहीं है, लेकिन उसके बाद जब पुलिस ने अपने तरीके से पूछा तो फिर इन्होंने अपने उस शोहर के ऊपर इल्ज़ामात लगाए कि ये शख्स अपनी बेटियों के साथ बदबख्ती करता था। अब इनको ये नहीं पता था, चाहे वो शख्स बदबख्ती करता था फिर भी आप कत्ल नहीं उसको कर सकते, आप पुलिस के हवाले कर सकते थे, उसके ऊपर एफआईआर करवा सकते थे। अपनी एक स्टेटमेंट जो है वो अपना बयान मौक़िफ़ जो इख्तियार करती हैं, उसके मुताबिक ये है कि ये कहती हैं कि ये अली अकबर नामी शख्स मैं अपनी दोनों बेटियों, और जो कि एक इसकी सगी बेटी है और एक इसकी सौतेली बेटी है, उनके साथ बदबख्ती करता था और मना करने पर यह शख्स जो है वो आग बगोला हो जाता था, जिसकी वजह से हमने
اس کو مارنے کا پلان کیا اور مارنے کا طریقہ کار یہ رکھا کہ اس طرح آگ لگا کر اس کو جلا دیں گے اور اس کے بعد کہیں گے کہ گیس لیک ہوئی ہے اور اس وجہ سے اس شخص کی موت واقع ہو گئی ہے، درج ہو چکی ہے اور ان کے اوپر 302 کے مقدمے کے تحت تفتیش ابھی جاری ہے۔ لیکن اس کے بعد کی بہن جس کا نام بلقیس بی بی بتایا جا رہا ہے، اس نے بتایا کہ یہ شخص اپنی بیٹی کا رشتہ فلان جگہ پر کرنا چاہتا تھا، وہ ایگری نہیں تھی، جس کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جو ہے اس کو جان سے مار دیا ہے۔ اب وہ لوگ بھی گرفتار ہو چکے ہیں، پورے کے پورے خاندان، پورے کا پورا خاندان جو ہے وہ تباہ ہو گیا ہے۔ وہ دونوں جو اس کی بیویاں تھیں وہ بھی جیل کے اندر، دونوں بیٹیاں بھی جیل کے اندر، بچے جو ہیں وہ رول جائیں گے۔ ہمارے معاشرے کے اندر کسی بھی انسان کے پاس اتنا زیادہ، اتنا بڑا حوصلہ کس طرح آ جاتا ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو منٹ لگاتا ہے قتل کرتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں سوچتا کہ کل کو میں پکڑا بھی جاؤں گا، حالانکہ قتل جو ہے وہ کبھی نہیں چھپا، کبھی نہ کبھی وہ شخص پکڑا ضرور ہو جاتا ہے۔ انسان کی سوچ ہوتی ہے کہ میں اس کو قتل کر رہا ہوں، لیکن مجھے جب پولیس پوچھے گی میں تو یہ موقف اختیار کروں گا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ جب پولیس اپنے روایتی طریقے کار کے مطابق اپنی ایمانداری سے کام کرتی ہے تو بڑوں کی جو ہے وہ ڈھیلی ہو جاتی ہے۔ اب ان لوگوں نے جو موقف اختیار کیا تھا، اس کے بعد جب پولیس نے تفتیش کی تو وہ ساری کہانی کھل کر سامنے آ جاتی ہے کہ ان کو مارا کس مقصد کے لیے گیا، کس طرح سے مارا گیا اور بعد میں کیا کہانی بتائی گئی۔ وہ شخص جس نے بیوہ عورتوں سے شادی کی، اس کی بیٹی کی بھی کفالت کی، لیکن اس کے باوجود اس شخص کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اپنی ہی جنت اپنے ہی گھر کے اندر بڑے آرام سے سو رہا تھا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ میں اپنے ہی گھر میں غیر محفوظ ہوں، میری اپنے ہی لختے جگر، میری اپنی ہی بیٹیاں جو ہے مجھے مار دیں گی، مجھے قتل کر دیں گی۔ حالانکہ اس معاشرے کے اندر بہت سارے رشتے، بہت ساری ایسے واقعات آپ لوگوں نے سنے ہوں گے، لیکن اس طرح کا واقعہ، اس طرز کا واقعہ آپ نے پہلی اور آخری دفعہ سنا ہوگا۔ اب وہ بیٹیاں، باپ کو اپنے بیٹوں سے زیادہ بیٹیوں سے پیار ہوتا ہے، لیکن وہ ظالم بیٹیاں کس طرح کی تھیں جن کا دل پتھر ہو گیا اور انہوں نے خود اپنے باپ کے اوپر پیٹرول ڈالا اور اس کو مار دیا۔ میری پولیس کے افسران سے گزارش ہے کہ اس معاملے پر اسپیشلی نوٹس لیتے ہوئے اس دونوں بیویوں کو اور دونوں بیٹیوں کو ایسی سزا دی جائے کہ ان کی موت اس معاشرے کے لیے نشان عبرت بنے۔ جب عدالت کے اندر ایک شخص کے خلاف تمام تر ثبوت بھی ثابت ہو جاتے ہیں، قتل بھی ثابت ہو جاتا ہے، لیکن اس کے بعد اس کو پھانسی پر کیوں نہیں لٹکایا جاتا؟ پاکستان کے اندر پھانسی کو بین کیوں کیا گیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ کسی شخص کو اس کے کیے گئے ظلم کے مطابق سزا نہیں دیں گے تو اس معاشرے کے اندر آئے دن ہر روز نئے سے نیا واقعہ سامنے آئے گا، نئے سے نیا قتل ہوگا، جسے سن کر آپ لوگوں کے پاؤں تلے زمین نکل جائے گی کہ باپ بیٹے کو قتل کر رہا ہے جائیداد کی خاطر، بیوی اپنے شوہر کو قتل کروا رہی ہے، کبھی بیٹی باپ کو قتل کروا رہی ہے۔ اس طرح کے واقعہ جب اس ملک کے اندر کوئی ایسا قانون ہوگا کہ ہر اس شخص کو پتہ چلے، اس کے ہاتھ کانپیں، جب وہ کسی شخص کی جان لے، اس کو پتہ چلے کہ آج اس کو مار رہا ہوں، اس کے بعد میری باری ہے۔ تو ہر انسان نے ہے، لیکن انسان اپنی موت بھول بیٹھا ہے کہ میں اگر کسی کے اوپر ظلم کرنے جا رہا ہوں تو مجھے بھی سزا دی جائے گی۔ اس لیے اس ملک کے اندر کسی ایسے قانون کی ضرورت ہے، اس ظالم شخص کو سزا دی جائے جو کہ کسی دوسرے کے اوپر ظلم کرتا ہے، قتل کے بدلے اس شخص کو بھی قتل کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عمیر علی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے میرا ڈیجیٹل چینل اللہ نے کے بعد۔